जुरेज एक बहुत बड़ा इबादत गुजार था बनी इसराइल में। वो नमाज पढ़ रहा था कि उसकी वालदा ने उसको आवाज दी। तो नफली नमाज थी, तोड़ देनी चाहिए थी। फर्ज नमाज तो चलें आप कंटिन्यू करेंगे, नफली नमाज तो जाहिर है कि तोड़नी होगी माँ बाप अगर आवाज दे दे। और बुखारी और मुस्लिम में आता है और कुरान हकीम में भी आता है इशारतन कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पुकारेंगे फिर तो फर्ज नमाज भी तोड़ देनी है आपने, फिर उस वक्त पहुंचना है आवाज को। बहरहाल उसने आवाज दी अपनी वालदा की आवाज पे। उसने कहा या अल्लाह मैं तेरी इबादत कर रहा हूं और मेरी मां मुझे बुला रही है। वो इबादत करता रहा और उसने अपनी मां की उस बात पे लब्बैक नहीं कहा। दूसरे दिन भी इस तरह ही हुआ कि उसकी मां ने आवाज दी, वो नमाज फिर मुकम्मल करके ही किया। तो उसकी वालदा को गुस्सा आया और उसकी जुबान से ही कलिमात निकल गए कि अल्लाह मेरे बच्चे को उस वक्त तक मौत ना देना जब तक किसी फाशा औरत दे मथे ना मार लें, किसी फाशा औरत के साथ इसका को पाला पड़ दे उस वक्त तक इसे मौत ना देना। यानी उसने अपना गुस्सा बदवा दे दी। सही मुस्लिम में हदीस है अपनी औलाद को बदवा मत दो, हो सकता है कबूलियत का वक्त हो, अल्लाह तो कबूल ही कर ले। मैंने मसला तकदीर वाले लेक्चर में भी 104 ABC में बताई थी हदीस। इसलिए बदवा कभी नहीं देनी चाहिए किसी को। ज़ाहिर है वक्ती तौर पे गुस्सा होता है तो इंसान क्यों बदवा दे, बाद में जो पछताएगा। और यहां पे बदवा लग गई। बदवा क्या लगी, वहां पर एक फाहिशा औरत थी, बदकार औरत थी, और उसको लोगों ने बताया कि ये जुरेज वली जो है ये इतना इबादत गुजार है, तनु ते ता मनांगे, और वो बड़ी खूबसूरत मशहूर भी थी, तेरी खूबसूरती ता मनांगे कि तू जे इस मर्द नू वरगला है, तेरी खूबसूरती तब मानेंगे इसको वरगला। उसने कहा ये मसले ही कोई नहीं। वो आई, उसने बड़ी कोशिश की। हजरत जुरेज रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व अलैहिस्सलाम व रहमहुल्लाह, वो इबादत गुजार प्योर पैशन वाले थे, अल्लाह ने उनको बचाया। फिर उस औरत ने एक तरकीब चली कि उसने एक चरवाहे के साथ बदकारी की और उसकी वजह से उसका हमल ठहर गया और उसमें से एक बच्चा पैदा हुआ और उसने शोर मचाया। और उसने उस जुरेज की इबादत गाह जो उसने बनाई थी घर, उसके साथ ही कोई कमरा किराए पर लेकर रखा हुआ था, वहां उसने ये सारा काम किया। उसने कहा ये बच्चा जो है ये इसका है, जुरेज का, इसने मेरे साथ बदकारी की थी। लोगों ने जनाब आओ देखा ना ताओ उसकी पूरी इबादत गिरा, उन्होंने चुप के जनाब हर चीज बाहर छुटिया होता सामान और सारा तो मकान वगैरह तोड़ दिया। तो उसको मारना पीटना शुरू कर दिया। तो जुरेज ने कहा कि मुझे थोड़े वक्त के लिए सुन तो लो मेरी बात, मुझे थोड़ा सा टाइम तो दो, मैंने ये काम नहीं किया। उसने उसी वक्त नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के अल्लाह के हुजूर दुआ की कि अल्लाह तू तो जानता है मैं बेकसूर हूं, मुझे इस मुसीबत से निजात दे। फिर वो उस बच्चे के पास, शीरखार बच्चे के पास आया वो, और उसने उसकी पेट पे जाके ठोंका मारा यूं और कहा कि बच्चे बोल तेरा बाप कौन है। वो दूध पीता बच्चा छोटा सा, वो कहने लगा कि ये औरत जो है ये बदकार औरत है, इसने उस चरवाहे के साथ बुराई की, मेरा बाप वो चरवाहा है और ये नेकोकार शख्स है। जब जनाब लोगों ने ये मंजर देखा तो उन्होंने कहा जनाब तुसी इजाजत दो असी सोने का मकान बना देने तुहाडे वास्ते। ये अल्फाज है सही मुस्लिम में। ਉਹਨੇ कहा सोने का बनाओ जनाब, सोने का बना देते फिर उतो ही जाता रहता, रूहानियत सारी ले लेंगे। जिस तरह ये जितने बुजुर्ग हैं ये लैंड रोवरों में गाड़ियों में बैठ बैठ के इनकी रूहानियत जीरो हो गई हुई है। वैसे तो पहले भी जीरो सी, हुण बिल्कुल ही जाते रहे। तो उसने कहा जनाब मैनू मिट्टी का घर बना दो, तुसी जो मिट्टी का घर है वही बना दो। उन्होंने वो मिट्टी का, और उसमें मुस्लिम शरीफ के अल्फाज हैं, लोगों ने उसके हाथ पांव चूमने शुरू कर दिए। उसी टाइम बुजुर्ग मान लिया उन्होंने। तो उन्होंने कहा जनाब मेरा मकान वही बना ले जो था, वो मकान उसका वो तामीर कर दिया। यूं अल्लाह ताला ने उसको इस फितने से महफूज रखा अल्हम्दुलिल्लाह। सातवीं मिसाल करामत की, वो असहाबे उखदूद का वाकया है। एक जादूगर साहिर और एक राहब और एक लड़के का, बड़ा मशहूर है। सही मुस्लिम में 7511, बिल्कुल सही मुस्लिम के एंड पे जाके आता है। इस हदीस की बकायदा हेडिंग है इसी नाम के साथ कि अगले वक्तों में एक बादशाह था, उसका एक बड़ा करीबी जादूगर था, वो बूढ़ा हो गया। उसने कहा जी मेरी मौत का वक्त करीब आ गया है, कोई एक लड़का मुझे ऐसा दो जिसे मैं ट्रेन कर दूं जादू में, ताकि मैं तो मर जाऊंगा, ये आगे तुम्हारा सिलसिला चलाता रहेगा, कोई अपना जानशीन में बना जाऊं। तो एक बड़ा समझदार लड़का बादशाह ने जो है ना उसके लिए मुकर्रर किया। वो राहब के पास, वो उस जादूगर के पास जाके जादू सीखा करता था। रास्ते में एक राहब भी था ईसाई, अल्लाह वाला को नेक बंदा। अब इस उम्मत में तो रहबानियत अल्लाह ने मना कर दी है, ये उस वक्त की बात हो रही बनी इसराइल की। तो वो उसके पास भी बैठता था, उसकी बातें बड़ी अच्छी उसको लगती थी। जादूगर के पास जाता तो जादूगर उसे मारता था कि तू उस राहब के पास ना बैठा कर। उसने आगे एक दिन राहब को शिकायत की कि मैं तेरी वजह से लेट हो जाता हूं, तो मेरा दिल तो करता है तेरी बातें सुनूं, लेकिन जादूगर मुझे बड़ा मारता है, कोई मुझे तरकीब बता। तो उसने कहा तो इस तरह कर कि अब जादूगर के पास जाए तो तू ना बताया कर ना कि मेरे पास आया, तू उससे ये
کہہ دیا کر کہ میں گھر سے لیٹ ہو گیا ہوں، اور جب تو میرے پاس بیٹھتا ہے گھر جانے سے پہلے تو گھر والوں کو بتایا کر کہ میں جادوگر کے پاس تھا اس لیے لیٹ ہو گیا ہوں۔ اس طرح کا جو جھوٹ بولنا ہے یہ جائز ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں تقیہ کرنا، جان بچانے کے لیے جھوٹ بولنا، جس پہ میں نے لیکچر بھی دیا ہے، مسئلہ نمبر 123 تقیہ کے جواز کے اوپر۔ اور یہ تقیہ کا لفظ قرآن میں بھی ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 28، کہ کافروں سے دشمنی رکھو لیکن ان کے ساتھ دوستی رکھی جا سکتی ہے، کب؟ الا ان تتقوا منہم تقاہ، کہ جب تمہیں اس سے بچاؤ کرنا مقصود ہو، پھر اوپر اوپر سے دوستی رکھی جا سکتی ہے تقیتن، تقیہ کہتے ہیں یعنی ڈر کر، دل میں تو آپ دشمنی ان کو رکھیں لیکن اپنی جان۔ یہ جو اہل تشیع کے ہاں بھی، یہ کوئی اہل تشیع یا اہل سنت کا مسئلہ نہیں ہے، تقیہ کا جواز قرآن کے اندر موجود ہے، سورہ آل عمران آیت نمبر 28 میں، مسئلہ نمبر 123 میرا سن لیں۔ بہرحال یہ معاملہ ہوا جی تقیہ والا، تو وہ اس طرح وہ آتا رہا راہب کے پاس۔ ایک دن کیا ہوا، راستے میں اس نے ایک بہت بڑا جانور دیکھا جس نے لوگوں کا راستہ جو ہے وہ روکا ہوا تھا۔ اس نے ایک چھوٹا سا پتھر اٹھایا اور اس نے کہا یا اللہ اگر اس راہب کا دین تجھے محبوب ہے اس جادوگر کے مقابلے پر تو اس ایک پتھر سے اس جانور کو مار دے۔ انبلیویبل چیز ہے، بہت بڑی کرامت ہے۔ اس نے وہ پتھر مارا، وہ جانور مر گیا، لوگوں کے لیے راستہ صاف ہو گیا۔ اب اس کو یقین ہو گیا کہ جادوگر باطل ہے اور راہب، اب وہ راہب کو اس نے آگے بتایا جناب کہ میرے سے تو یہ کرامت ظاہر ہو گئی ہے، میں نے دعا کی تھی قبول کر لی اللہ نے۔ تو راہب نے کہا کہ اب تجھے اللہ تعالیٰ آزمائش میں ڈالے گا، اب نہیں چھوڑے گا، تو اب آزمائش کے لیے تیار ہو جا۔ تو ایک بات کا خیال رکھنا، اگر تیرے پہ آزمائش ہے میرا نام نہیں کسی کے آگے لینا۔ اور وہی ہوا، لوگ اس کے پاس، مسلم شریف کے الفاظ ہے، اندھے اور کوڑی والے لوگ اس کے پاس آنا شروع ہوئے۔ وہ ان کے لیے دعا کرتا تھا اور پہلے شرط لگاتا تھا کہ میرے رب پر ایمان لاؤ، میں دعا کروں گا اللہ تمہیں دے دے گا، اور ان کی آنکھیں ٹھیک ہو جاتی تھی۔ اتنی بڑی کرامت اس کی دعا کی برکت سے۔ اس میں الفاظ ہے دعا کے، وہ یہ نہیں کہتا تھا میں کرتا ہوں، بلکہ اس میں الفاظ ہے میں کچھ نہیں کر سکتا، میں تو دعا کرتا ہوں، میرا رب قبول کرتا ہے۔ کرتے کرتے جناب کیا ہوا، اس کی مشہوری ہو گئی۔ اسی دوران بادشاہ کا ایک بڑا قریبی وزیر تھا، اس کی آنکھیں بھی جاتی رہیں۔ اس کی جب آنکھیں جاتی رہیں، اس کو ایسا مرض لاحق ہوا کہ اس کی آنکھیں جاتی رہیں، تو کسی نے بتایا کہ جی اس لڑکے کے پاس چلے جاؤ۔ اس لڑکے کے پاس گیا، اس نے کہا جی پہلی شرط میری ہے میرے رب پر ایمان لاؤ، میں تو کسی کو آنکھیں نہیں دے سکتا، دعا کروں گا اللہ کی مرضی قبول کرے نہ کرے، پہلی شرط ہے ایمان لے کر آؤ۔ وہ ایمان لے کر آیا تو اس کی بھی آنکھیں واپس آ گئیں۔ وہ بادشاہ کے پاس واپس آیا تو بادشاہ نے کہا یہ کیسے ہو سکتے ہیں آنکھیں واپس آ جائیں؟ تو یہ آنکھیں تجھے کس نے دی ہیں؟ اس نے نہیں کہا کہ بزرگانہ کرم ہے، اس نے کہا یہ اس نے دی ہیں جو تیرا بھی مالک ہے اور میرا بھی مالک ہے اللہ۔ اس نے کہا اچھا۔ اس نے اس کو مارنا شروع کیا، جب مارا تو اس نے اس لڑکے کا نام بتا دیا، اس لڑکے کو پکڑ کے لائے گئے، اس کو مارنا شروع کیا، اس لڑکے سے راہب کو پکڑ لیا، راہب کے سر پہ آرا چلا کے اس کے 2 ٹکڑے کر دیے، وَلِعَوْذُ بِاللَّهِ تعالی۔ اور لڑکے پہ بھی ظلم کرنا شروع کیا۔ بادشاہ نے پورے ایک سمجھ لے دستہ تیار کیا، جس کو کہا کہ اس کو پہاڑ کے اوپر سے نیچے گراؤ تاکہ سب لوگ دیکھیں۔ وہ جب پہاڑ کی چوٹی پر پہنچے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایسا کوئی زلزلہ آیا کہ سب کے سب لوگوں گر پڑے، وہ لڑکا بچ گیا۔ پھر ایک اور دستہ تیار کیا کہ اسے جا کے دریا میں پھینک دو۔ دریا کے قریب پہنچے، ایسی آندھی آئی کہ دریا میں طوفان برپا ہو گیا، وہ لڑکا بچ گیا، وہ سب کے سب الٹ گئے اس میں۔ تو وہ پھر بادشاہ کے پاس لڑکا آیا، اس نے کہا اگر تو مجھے مارنا چاہتا ہے نا تو میں تجھے ایک طریقہ بتاتا ہوں، بڑے آسانی سے تو مجھے